बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। हिंद में दीन नबी आप फैलाने वाले मेरे ख्वाजा ही मोहम्मद के घराने वाले, देख कर हज़रत ख्वाजा को बिजली ने कहा, आ गए शम्मा को तूफ़ान में जलाने वाले। आज शहर बेंगलुरु की मशहूर व मारूफ दरगाह जो चामराजपेट के क़ल्ब में वाक़ई है, शहज़ादे गौसे आज़म शेखुल मशाइख सूफ़ी बासफ़ा आला हज़रत सैयदना पीर सफदर अली शाह क़ादरी बगदादी क़द्दसल्लाहु सिर्रुल अज़ीज़, खलीफा हज़रत हाजी सैयद अहमद शमशेर अली शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह क़द्दसल्लाहु सिर्रुल अज़ीज़ व खलीफा दादन शाह साहब क़ादरी अल मारूफ कासके पीर गोरे मलिक शाह फ़कीर मंडल सरगुरु है बानवा रहमतुल्लाह अलैह इदारा दारुल औक़ाफ़ में यहाँ पर मजलिस मुंतज़िमा मैनेजिंग कमेटी व मुतवल्ली व सज्जादा नशीन के बज़ेर एहतमाम शायान शान पैमाने पर हर साल की तरह इमसाल भी उर्स गरीब नवाज़, जो कि इस साल 812वां उर्स शरीफ है गरीब नवाज़ का, यहाँ पर मुनाक़िद किया गया। कसीर तादाद में बरादरान मिलत और दुख्तरान इस्लाम की बहुत बड़ी तादाद ने यहाँ पर शिरकत की है। तमाम खादिमान अजमेर शरीफ, सज्जादागान अजमेर शरीफ, वो मशाइखीन तमाम हिंदुस्तान भर के क़ादरिया, चिश्तिया, नक्शबंदिया, सोहरवर्दिया, ख़लंदरिया, अशरफिया, वारिसिया, शाज़लिया, मदारिया, तमाम सिलसिलों के शयूख़ान तरीक़त को, खुलफ़ा व मुरीदीन को, आशिक़ान औलिया अल्लाह को, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को, तमाम को ख्वाजा गरीब नवाज़ के 812वें उर्स शरीफ की मुबारकबाद पेश की जाती है। सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह का दरबार तेरा दयार है दारुस्सलाम या ख्वाजा, तजल्लियाँ हैं नई सुबह शाम या ख्वाजा। ख्वाजा हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। गरीब नवाज़ का दरबार हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कौमी एकजहती का ऐसा एक पैकर है, एक ऐसा मरकज़ है कि जहाँ पर बिला तफरीक़ मज़हब व मिल्लत हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई दुनिया की तमाम कौमें अपनी अक़ीदत बेपनाह अक़ीदत निछावर करने गरीब नवाज़ के दयार रहमत में बेसाख्ता टूट पड़ते ही ये नूरानी मंज़र अजमेर की धरती में हमें देखने को मिलता है और औलिया अल्लाह की दरगाहों में हमें देखने को मिलता है। ये औलिया अल्लाह का हम पर एहसान अज़ीम है कि जिन्होंने सहाबा इकराम ताबईन तबे ताबईन के बाद रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मतीन हम तक पहुँचाया, हमारे आबा व अजदाद तक पहुँचाया। उनकी ये दीन फैलना, ये दीन की तबलीग ख्वाजा गरीब नवाज़ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह औलियाए हिंदुस्तान की मरहून व मिन्नत है, जिसे हम करोड़ों अरबों खरबों सलाम पेश करते हैं। शुक्रिया। चिश्त अताए रसूल हिंदल वली सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का 812वां उर्स शरीफ की मुबारकबाद पेश की जाती है। तमाम आलम दुनिया, तमाम आशिक़ान औलिया को और तमाम अजमेर शरीफ के खादिमों को और तमाम हिंदुस्तान भर के आशिक़ान ख्वाजा आशिक़ान औलिया को गरीब नवाज़ का 812वां उर्स शरीफ की मुबारकबाद पुरखुलूस मुबारकबाद पेश की जाती है। सरकार गरीब नवाज़ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सरकार गरीब नवाज़ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हुजूर गरीब नवाज़ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सुन्नतों पर अमल पैरा हो जाओ, नमाज को खजाना करो, नमाज को खजाना करो, शरीयत पर कायम दायम रहो। और गरीब नवाज़ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की शान अक़दस में शायर ने क्या खूब फरमाया है, हिंद में दीन नबी आप फैलाने वाले, हिंद में दीन नबी आप फैलाने वाले, मेरे ख्वाजा ही मोहम्मद के घराने वाले। देख कर हजरत ख्वाजा को ये बिजली ने कहा, देख कर हजरत ख्वाजा को ये बिजली ने कहा, आ गए शम्मा को तूफान में जलाने वाले। और ख्वाजा हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। ख्वाजा हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। बांदाज़े नबुव्वत दीन की तबलीग फरमाई, बांदाज़े नबुव्वत दीन की तबलीग फरमाई। बांदाज़े दिगर हिंदुस्तान ख्वाजा गरीब नवाज़ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का दयार रहमत, वो आला दयार रहमत है। उनकी शान व अज़मत अगर
ان کی شان و عظمت اگر سننا چاہے تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے ان سے سنو کہ غریب نواز کا درجہ کیا ہے. سرکار بابا فرید سیدنا مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی زبان سے سنو کہ غریب نواز کا درجہ کیا ہے. سرکار سیدنا علاء الدین صابر پاک کلیری رحمت اللہ علیہ کی زبان مبارک سے غریب نواز کا درجہ سنو. سرکار سیدنا نظام الدین اولیاء محبوب الہی تاج بدایونی سید بخاری رحمت اللہ علیہ کی زبان مبارک سے غریب نواز کا درجہ سمجھو اور سنو. خواجگاں سیدنا خواجہ نصیر الدین روشن چراغ دہلوی رحمت اللہ علیہ کی زبان سے سنو کہ غریب نواز کا درجہ کیا ہے. خواجگاں حضرت خواجہ بندے نواز یسو دراز سید یوسف الحسینی جعفر ثانی خطب دکن رحمت اللہ علیہ کے نزدیک غریب نواز کا درجہ کیا ہے یہ سنو. ہندوستان بھر کے اولیاء اللہ کے مقدس بزرگان دین غریب نواز کی تعریف و توصیف کیا فرما رہے ہیں یہ سنو. آج کل دو ٹانگوں کے جانور جو جاہلان مطلق ہیں غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ کے دیار کے متعلق کیا جانے. جو غریب نواز چشتی رحمت اللہ علیہ کے دربار کے متعلق گستاخیاں کرنے پر کھلے ہوئے ہی منافق. سننا ہے تو اتنے بڑے بڑے اکابرین جو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں اسلام کی تبلیغ فرمائی آج ان کی مرہون و منت ہے. غریب نواز کی مرہون و منت ہے. نتھر ولی کی مرہون و منت ہے. دادا حیات قلندر خواجہ بندہ نواز سیدنا عقیل شاہ خادری سیدنا عطا اللہ شاہ شفتاری ایسے کروڑوں ناگور شریف کے خادر ولی کروڑوں اربوں خربوں ولی اللہ نے ہم گنہگار بندوں تک اسلام کو لایا. اور پروردگار عالم نے ہر ایک کام کو ہر ایک فرشتے کو مقرر کیا ہے. جبریل امین علیہ السلام کو مقرر کیا وحی لانے لے جانے کے لیے. اسرافیل علیہ السلام کو مقرر کیا اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے یا ہوا پھونکنے کے لیے. اسرائیل علیہ السلام ملک الموت کے فرشتے ہی روح قبض کرنے کے لیے. میکائیل علیہ السلام برسات برسانے کے لیے. سورج نکالنے کے لیے. سورج ڈبونے کے لیے. غروب کرنے کے لیے. سورج طلوع کرنے کے لیے. چاند ستارے سیارے ہر جگہ ہر کام پر اللہ نے فرشتوں کو مقرر کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اپنی وحدانیت بیان کرنا چاہا جب اپنی حمد بیان کرنا چاہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبروں کو زمین پر نازل فرمایا. نحن نسبح بحمدک میری تسبیح بیان کرو میری بڑائی بھی بیان کرو. پیغمبر رسائی ہیں اللہ تک. رسول رسائی ہیں اللہ تک. بندے اور اللہ کے درمیان وسیلہ ہیں. جب رسالت ختم ہوگی رسولوں کی رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم کر دی گئی نبوت ختم کر دی گئی تو خلفائے راشدین صحابہ اکرام سے اللہ تبارک تعالیٰ نے کام لیا دین کا. صحابہ اکرام کا زمانہ ختم ہو گیا. ان کی پیروی اتباع کرنے والے تابعین سے لیا. تابعین کا زمانہ ختم ہو گیا تو ان کی پیروی کرنے والے تبع تابعین سے اللہ نے کام لیا. تبع تابعین کی پیروی کرنے والے کروڑوں اربوں خربوں اولیاء اللہ سے رسول کائنات سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین متین کی تبلیغ فرمائی. سرکار بابا فخر الدین کا دربار دیکھ لو. حیدر صفدر اولیاء کا دیکھ لو. 900 سال کسی ولی کو 800 سال. غریب نواز کا 812واں عرس ہو رہا ہے. کل ملائے تو 900 سوا 900 سال کا عرصہ خواجہ غریب نواز کا.